अल्लाह ने बिल्ली को हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद क्यों पैदा किया? आप सब लोग अगर इस्लाम से ताल्लुक रखते हैं तो आप जानते ही होंगे कि पहले इंसान इस धरती के ऊपर कौन थे? हजरत आदम अलैहिस्सलाम। और हमारे शुद्ध सनातन वैदिक धर्म के अंदर उन्हें कहा जाता है मनु ऋषि। तो हुए ना हम लोग एक ही उम्मत। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से। और ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद बिल्ली को अल्लाह ने क्यों पैदा किया। अल्लाह इस पूरी कायनात का मालिक है, वो जो चाहता है कर सकता है। आज अगर हम सांस भी ले पा रहे हैं तो हमारे क्रिएटर की वजह से। उसने हमें क्रिएट करा और इतनी ब्यूटीफुल जिंदगी दी। देखिए खूबसूरत है ना, हम मिल पा रहे हैं, मुस्कुरा पा रहे हैं, बोल पा रहे हैं, सांसें ले पा रहे हैं और हमारे अंदर है जज्बात। एंड दैट्स व्हाट मेक्स अ ह्यूमन मोस्ट ब्यूटीफुल। जज्बाती जीव होना कोई बुरी बात नहीं है। हमेशा अपने इमोशंस खुल करके एक्सप्रेस करा करें। और फिलहाल इस वीडियो को देखा करें जिसके अंदर हमें पता चलेगा एग्जैक्टली रीजन बिहाइंड द क्रिएशन ऑफ बिल्ली। वैसे भी हम सब जानते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नबी पाक हैं, रसूल अल्लाह हैं, अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं, उनकी वन ऑफ द मोस्ट फेवरेट एनिमल्स होती है बिल्ली। और मैंने ना एक वीडियो भी देखा था खाना काबा का, तो वहां पे जब अजान हो रही थी तो बिल्ली शांति से बैठ करके उसे सुन रही थी जैसे कि वो अल्लाह की इबादत कर रही हो। आई एम नॉट इवन किडिंग। इनफैक्ट मैंने इस वीडियो पे रिएक्ट भी किया था। आई वाज स्टिल शॉक्ड एट दैट टाइम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, अगर आपके घर में बिल्लियां नहीं हैं तो हमें यकीन है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने घर में बिल्लियां ले आएंगे। दोस्तों, सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्लियों के बारे में एक ऐसी हकीकत जानते थे। उसी हकीकत के बारे में हम आपको आज की वीडियो में आगाह करेंगे। लेकिन क्या कभी आपने बिल्लियों के अजीबो गरीब तर्ज अमल के बारे में सोचा है कि बिल्लियों में बला की महारत होती है। ये बहुत अक्लमंद भी होती हैं और इनका एक ऐसा राज भी है जिसे सुनने के बाद आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बिल्ली के बारे में कई गहरे राज जानेंगे और इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि बिल्लियों को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के फौरन बाद क्यों पैदा फरमाया गया। दोस्तों, एक तहकीक के मुताबिक बिल्लियों में एक खास ताकत होती है जो किसी और जानवर में नहीं होती। खास तौर पर बिल्लियों के बारे में वो बातें जो हमें हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई वो बातें इतनी दिलचस्प हैं कि साइंसदान उन बातों की बिना पर बिल्लियों में नई और हैरत अंगेज खसूसियात ढूंढ पाए हैं। दोस्तों, आज के दौर में सामने आने वाली ये बातें आज से 1400 साल पहले सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई और जिन्हें आज साइंस सही साबित कर रही है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद दो जानवरों को अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया, एक सांप और दूसरा बिल्ली। बिल्ली में अल्लाह ताला ने कुछ हैरान कर देने वाली खुसूसियात रखी हैं जिनकी वजह से इंसान इनसे बहुत सारे फायदे हासिल कर सकता है। साइंसी एतबार से घर में बिल्ली पालने का एक बहुत बड़ा फायदा है। ये फायदा ये है कि बिल्लियों को इंसानी लम्स बेहद पसंद होता है और इंसानों को भी बिल्लियों पर हाथ फेरना बहुत पसंद होता है। जानकारों के मुताबिक बिल्ली के लम्स में अल्लाह ने डिप्रेशन के मर्ज का इलाज रखा है। इसके बालों में खास किस्म के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो इंसानी डिप्रेशन को कम करने में मदद देते हैं। बिल्लियों के बारे में सबसे हैरत अंगेज बात का जिक्र हम वीडियो में आगे चलकर करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों के बारे में क्या फरमाया है। दोस्तों, कई तारीखी किताबों में एक बिल्ली का जिक्र आता है जिसका नाम मुआइजा था। कई मुसलमान स्कॉलर्स के मुताबिक मुआइजा हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा बिल्ली थी। एक मर्तबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों के हमरा एक सफर पर जा रहे थे कि अचानक उनके सामने एक बिल्ली आ गई जो कि हामला थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लश्कर का रुख दूसरी जानिब मोड़ लिया ताकि उस बिल्ली को तकलीफ न पहुंचे और एक सहाबी को उस बिल्ली की देखभाल पर लगा दिया और हुक्म दिया कि जब तक ये बिल्ली बच्चे को जन्म न दे दे तब तक वो वहीं रहें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर से वापस आए तो रास्ते में सबसे पहले उस जगह पर पहुंचे और उस बिल्ली को लिया और अपने साथ ले गए। उस बिल्ली का नाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआइजा रखा।
جو باقی تمام زندگی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہی۔ ایک مرتبہ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کی اذان سے نماز کے لیے اٹھے اور نماز کی تیاری میں مصروف ہو گئے، پھر جب نماز پڑھنے آئے تو دیکھا کہ آپ کے مصلے پر بلی سو رہی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کینچی لی اور اس مصلے سے وہ حصہ کاٹ دیا جہاں وہ بلی سو رہی تھی، تاکہ اس بلی کی نیند خراب نہ ہو۔ دوستو، جہاں تک بات کی جائے احادیث مبارکہ کی، تو کسی بھی حدیث میں معزہ بلی کے بارے میں کوئی ذکر نہیں ملتا، جبکہ کئی تاریخی کتابوں میں اس بلی کا ذکر موجود ہے۔ ایک حدیث مبارکہ کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلیوں پر ظلم و تشدد کرنے اور انہیں قتل کرنے سے منع کیا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہیں جا رہے تھے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ گرمی کی شدت کی وجہ سے ایک بلی دیوار کے ساتھ چمٹی ہوئی ہے، تو انہوں نے اسے گرمی سے بچانے کے لیے اٹھا کر اپنی آستین میں چھپا لیا۔ انہوں نے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ انہوں نے ایسا کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت کو جہنم سے اس لیے بچا لیا گیا کیونکہ اس نے ایک پیاسی بلی کو پانی پلایا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک انسان کو بلی کی وجہ سے عذاب ہوا، اس نے بلی کو قید کر کے رکھا یہاں تک کہ وہ مر گئی، پھر وہ شخص اس بلی کی وجہ سے جہنم میں گیا۔ جب اس نے بلی کو قید میں رکھا تو اسے نہ کھانا دیا، نہ پانی، اور نہ ہی اسے آزاد کیا تاکہ وہ خود کیڑے مکوڑے کھا کر گزارا کر لیتی، یعنی اس نے بلی کو تڑپا تڑپا کر مارا تھا، اس لیے وہ انسان جہنم میں گیا۔ دوستو، ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ ایک عورت نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کھانا بھیجا، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نماز پڑھ رہی تھی، اس عورت نے کھانا وہیں رکھ دیا تو ایک بلی آئی اور آ کر اس میں سے کچھ کھا گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نماز کے بعد اسی جگہ سے وہ کھانا کھایا جہاں سے بلی نے کھایا تھا، اور فرمایا، بلا شبہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بلی نجس اور پلید نہیں، بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلی کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بلی کا منہ تمام حیوانوں سے صاف ستھرا ہوتا ہے۔ دوستو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلیاں ہمیشہ اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھتی ہیں، یہ زیادہ تر خود کو صاف پانی سے گیلا کرتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان میں بیماریاں بہت کم ہوتی ہیں۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان ہوئی ہے، لیکن صرف اسلام ہی میں نہیں بلکہ پرانے دور کے مصر میں بھی بلیوں کو خاص اہمیت حاصل تھی، یہاں تک کہ اس دور میں بلی کو تکلیف دینا یا قتل کرنا کسی انسان کے قتل سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ مرتبے والی مخلوق ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس دور میں کوئی بلی مر جاتی تو اسے بھی فرعون کی طرح حنوط کیا جاتا تھا، یعنی ان کی ممی بنا دی جاتی تھی۔ دوستو، دین اسلام میں تمام جانداروں پر رحم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، لیکن بلی کی اہمیت اس وجہ سے زیادہ ہے کہ بلی میں اللہ نے ایک خاص طاقت پوشیدہ رکھی ہے۔ دوستو، ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پورے بدن میں شدید تکلیف ہوئی اور وہ صحیح طور پر کھڑے بھی نہیں ہو پاتے تھے۔ تکلیف اتنی زیادہ تھی کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز پڑھنے میں بھی دشواری تھی، یہاں تک کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دن ایک بلی کے بچے کی جان بچائی جب وحشی درندے اسے مارنے کی کوشش میں تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ وہ بلی کا بچہ ان کے پاس تھا اور کچھ دنوں میں ان کے پورے جسم کا درد غائب ہو گیا، اور پھر ایک دن اس بلی کی ماں اسے ڈھونڈتی ہوئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئی اور اس بچے کو اپنے ساتھ لے گئی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس دن کے بعد انہیں درد نہیں ہوا۔ آپ نے یہ واقعہ فرماتے ہوئے کہا کہ اس رات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور فرمانے لگے کہ اے ابو بکر، تمہاری تکلیف کو دور کرنے کے لیے اللہ نے آپ کے پاس ایک بلی کو بھیجا جس کی وجہ سے آپ کے جسم کا درد ٹھیک ہو گیا۔ دوستو، جن لوگوں نے گھروں میں بلیاں پال رکھی ہیں ان لوگوں نے نوٹ کیا ہوگا کہ کبھی کبھار یہ بلیاں نیند میں عجیب و غریب آوازیں نکالتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق بلی کی آواز کی فریکوینسی